बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको एक ऐसा वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ जिसको पढ़ने से आपकी फ़ौरन तमाम परेशानियाँ दूर हो जाएंगी और आपके हालात बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। कि ऐसा वजीफ़ा है, सुबह आप पढ़ लें तो शाम तक इंशाअल्लाह पैसों का इंतज़ाम हो जाएगा, या शाम को रात को पढ़ लें तो सुबह तक आपके पैसों का इंतज़ाम हो जाएगा। ये इतना आज़मूदा और ऐसा अमल है, ये एक इतना ख़ास वजीफ़ा है कि कहाँ से पैसा आता है बंदे की खुद ही समझ में नहीं आता कि दौलत ये पैसा, ये गैबी मदद कहाँ से आ रही है, ये दौलत ये पैसा कहाँ से आ रहा है। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों और मेरी बहनों और मेरे बुज़ुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों के लिए जो आज आप लोग मुझे कमेंट्स करते हैं, इन तमाम लोगों के लिए जो ये भी नहीं करते, इनके लिए जो परेशान हाल हैं, जो परेशानी में ख़ास तौर पर जिनकी पैसों की ज़रूरत होती है या पैसे की परेशानी होती है, ये वजीफ़ा पैसों के लिए, रिस्क के लिए, दौलत के लिए, फौरी मदद के लिए आप लोग लाजमी कर लेना। यानी कि इस वजीफ़े को आप दौलत वाला वजीफ़ा भी कह सकते हैं। ये इतना ख़ास और मुजर्रब वजीफ़ा है कि इसको पढ़ने वाला अगर अपनी ज़िंदगी में एक बार ये वजीफ़ा पढ़ ले तो पूरी ज़िंदगी वो फिर इस वजीफ़े को नहीं छोड़ता। तो ये वजीफ़ा रोज़ाना पढ़ता है। आप इंशाअल्लाह अगर आप ये वजीफ़ा कर लेंगे तो आपको जितनी से बड़ी आपकी परेशानी फौरी तौर पर आपको हल हो जाएगी। हम बहुत सारे वज़ाइफ करते हैं, हमें कोई फ़ायदा नहीं होता, तो आज वो तमाम दोस्त, अहबाब, बहनें और बुज़ुर्ग इस वजीफ़े को लाजमी कर लें। ये वजीफ़ा बहुत ही ख़ास है। इस वजीफ़े को आप चलते फिरते भी कर सकते हैं। आप लोगों ने बस सुबह शाम रात दिन जब भी आपको वक्त मिले, अगर आप घर में मौजूद हैं तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि घर में आप पाक साफ जगह पर बैठ सकते हैं। आप जाए नमाज बिछा कर भी बैठ सकते हैं। इसलिए अगर घर में पढ़ते हैं तो मेरी बहनें, मेरे भाई, तो बहुत ही ज़्यादा बेहतर है। इसके अलावा अगर मेरे भाई जो हैं, इनको घर में फुर्सत नहीं मिलती, वो ज़्यादातर काम पर होते हैं, क्योंकि आजकल के हालात आपको पता हैं। इसका जो ज़्यादातर वक्त है मेरे भाइयों का, मेरे बुज़ुर्गों का काम पे वक्त से ज़्यादा होता है, क्योंकि हर कोई कामों में लगा रहता है, क्योंकि नफसा नफसी का दौर चल रहा है। कितनी महंगाई हो गई है आजकल के दौर में। तो ये वजीफ़ा आप लोगों के लिए बहुत ही ख़ास है। अगर आप कारोबार करते हैं, आपका कारोबार नहीं चल रहा, तो इस वजीफ़े को करने से आपके कारोबार में इतनी बरकतें हो जाएंगी कि आपका कारोबार बढ़ जाएगा। आपके आस पड़ोस वाले जो दूसरे दुकानदार हैं, वो खुद देखते ही देखते हैरान रह जाएंगे कि अचानक इनका कारोबार कैसे चलने लग गया, इनके पास इतनी दौलत का इजाफा कैसे हो गया और इन्होंने तरक्की कैसे कर ली। लोग हैरान रह जाएंगे और आपसे वजह पूछेंगे कि आपने क्या ऐसा तरीका किया है। तो नाजरीन, तो आपने ये वजीफ़ा लाजमी करना है, क्योंकि ये आपके लिए तोहफ़ा है। अगर कोई छोटा सा बच्चा भी है तो वो भी ये वजीफ़ा कर ले तो फिर भी इसका असर हो जाएगा। तो आप तो माशाल्लाह बड़े हैं, तो इन आपने वजीफ़ा लाजमी करना है। आप लोग ये वजीफ़ा पढ़ लेंगे तो नाजरीन आपका ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बहुत कम टाइम में आप वजीफ़ा मुकम्मल कर लेंगे। तो आपने सबसे पहले वज़ू कर लेनी है। वज़ू करने के बाद आपने दुरूद पाक पढ़ लेनी है। कोशिश कीजिएगा जो हम नमाज के अंदर दुरूद पाक पढ़ते हैं, यानी कि दुरूद इब्राहिमी, वो आप पढ़ लें, या फिर आप सादा सा दुरूद पाक भी पढ़ सकते हैं, यानी कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे मुख्तसर सा और आसान सा दुरूद पाक है।
آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کو بڑی توجہ سے اینڈ تک ویڈیو کو دیکھنا ہے، کیونکہ آپ نے اگر ویڈیو کو اسکپ کری یا آگے کری تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گا۔ تو لہٰذا ناظرین، ویڈیو کو آخر تک مکمل دیکھیں اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک لازمی کریں۔ تو ناظرین، آپ کو میں وظیفہ بتانے لگا ہوں۔ آپ لوگوں کو جیسا کہ آپ لوگوں نے درود پاک پڑھ لیا ہے 3 مرتبہ، پھر آپ نے 11 مرتبہ یا 21 مرتبہ جتنا پڑھیں گے اتنا ہی فائدہ ہوگا۔ 3 مرتبہ آپ لوگ درود پاک پڑھ کر فوراً 1 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں گے، یعنی کہ آپ 3 بار درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں یا اس سے زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے 1 دفعہ سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ اگر آپ کو یاد ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ آپ اس کو کسی پرچے پر لکھ لیں۔ تو آپ لوگ ناظرین دھیان سے سنیے گا، کیونکہ آپ کو سننے سے بھی زیادہ فائدہ ہوگا۔ پھر آپ نے قل هو اللہ احد پڑھنی ہے، وہی جو میں نے آپ کو بتایا ہے۔ تو ناظرین، آپ نے سورہ اخلاص کو 1 ہی مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ تو اس کے بعد وظیفہ پڑھنے سے پہلے آپ لوگوں کو ایک خاص دعا بتاؤں گا، وہ بھی صرف آپ نے 1 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اکثر لوگ بھول جاتے ہیں کہ وظیفہ، کیونکہ ہم آڈیو میں بولتے ہیں، اس لیے ناظرین آپ اس کو کسی پرچے کے اوپر بھی لکھ سکتے ہیں یا اپنے ذہن میں بھی اس کو آپ یاد کر سکتے ہیں۔ پھر آپ نے اس کے بعد یا غنیوں یا مغنیوں کی ایک تصویر پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں کو درود پاک پڑھ لینا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ درود پاک پڑھنے کے بعد جتنی بار پڑھا تھا اتنی بار پڑھ لیں تو زیادہ اچھا ہے، ورنہ 1 بار بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ ہاتھ اٹھا کر اللہ تعالیٰ سے اپنے تمام مسائل کا ذکر کریں، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔ پھر دیکھیں آپ کی بڑی سے بڑی مراد پوری ہو جائے گی، بڑی سے بڑی حاجت پوری ہو جائے گی۔ تو محترم ناظرین، آپ کو میں ایک قصہ سناتا ہوں۔ یمن کے ایک آدمی نے اپنے لڑکے کو سفر پر بھیجا تو اس کے ساتھ ایک غلام کو بھی روانہ کیا۔ راستے میں کسی بات پر دونوں کا جھگڑا ہو گیا اور کوفہ پہنچ کر غلام نے دعویٰ کر دیا کہ یہ لڑکا میرا غلام ہے اور میں اس کا آقا ہوں۔ یہ کہہ کر اس لڑکے نے اس کو بیچنا چاہا۔ جب یہ سارا قصہ مقدمہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خدمت میں پیش ہوا تو آپ نے اپنے خادم سے فرمایا، کمرے کی دیوار میں 2 بڑے سوراخ بناؤ اور ان دونوں سے کہو کہ اپنے اپنے سر ان سوراخوں سے باہر نکال لیں۔ جب دونوں نے اپنے سر سوراخوں سے باہر نکال لیے تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے خادم سے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلوار لے آؤ۔ خادم تلوار لے آیا تو آپ نے خادم سے کہا، غلام کا سر کاٹ دو اس تلوار سے۔ یہ سنتے ہی غلام نے اپنا سر پیچھے کر لیا، جبکہ دوسرا لڑکا اسی طرح کھڑا رہا۔ یوں آپ کی حکمت عملی سے معلوم ہو گیا کہ غلام کون ہے۔ تو 1 مرتبہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس ایک شخص کو چوری کے الزام میں لایا گیا۔ ساتھ گواہی دینے کے لیے 2 گواہ بھی موجود تھے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ دوسرے کام کی طرف مشغول تھے۔ پھر آپ نے جھوٹے گواہوں کے بارے میں فرمایا، جب میرے پاس جھوٹا گواہ آیا ہے تو میں نے اسے سخت سزا دی ہے۔ کچھ دیر بعد آپ نے ان دونوں گواہوں کو اپنے پاس طلب کیا تو معلوم ہوا کہ دونوں جھوٹے گواہ پہلے ہی فرار ہو چکے ہیں، یعنی کہ آپ نے ملزم کو بری کر دیا ہے۔ تو اچھا ناظرین، آپ کو جو میں نے وظیفہ بتایا ہے آپ نے یہ لازمی کرنا ہے۔ اچھا ناظرین، اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔